अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं हसनैन चौधरी और हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गजनफर अली साहब। सर बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सर नौकंडी में जैसे हमला हुआ और इस तरह दीगर जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं जिसमें अफगानिस्तान से लोग जो है वो मुलविस हैं और अफगानी शहरी, हमने बारह बार बताया भी, और बल्कि अभी वज़ीर दाखिला साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें भी बाकायदा उन्होंने मेंशन किया कि हर हमले के हवाले से कितने कितने लोग जो है वो अफगानी शहरी निकले और ये सारी चीजें हुई। तो अब सूरत हाल किस तरफ जाती हुई नजर आ रही है? क्या दोबारा मुज़ाकरात होंगे ऐसे, या कोई दोबारा इस चीज को कंट्रोल करने के लिए चीजें जो है वो कोई थर्ड पार्टी आएगी? बहुत बहुत शुक्रिया हसनैन। असल में आज मैं बहुत एक वो कहते हैं ना, बहुत ही फिक्र के और बहुत ही तशवीश के लेवल से हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि दहशतगर्दी की वारदातें पाकिस्तान में जारी हैं, कॉन्स्टेंटली जारी हैं। दोहा मुज़ाकरात हुए थे जब भी अफगानिस्तान के अंदर से जारी थी। हमारे मुख्तलिफ टियर ऑफ कमांड चाहे वो सिविल है चाहे वो आर्मी, वो भी इस चीज़ को एक्सप्लेन करते रहे कि ये कितने दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं और उसके अंदर किस तरह अफगान शहरी जो हैं और अफगानिस्तान से लोग इन्वॉल्व हैं। अफगान शहरी नहीं भी हैं तो अफगानिस्तान के अंदर से जो बॉर्डर क्रॉस करके जो चीज़ें आती हैं उनकी इंटेंसिटी डे बाय डे बढ़ती जा रही है, और पाकिस्तान के अंदर से हम जो है उस चीज़ के ऊपर पेशेंस भी शो कर रहे हैं और वार्निंग भी दे रहे हैं। अब जहाँ तक आपने कहा मुज़ाकरात, इससे पहले अफगान तालिबान ने तो ये कह दिया था, आपको पता है उनके अंदर एक ऑक्यूपेशनल गवर्नमेंट है, एक ऐसी मुनाफिकीन की हुकूमत है जिनकी लीगैलिटी जबरदस्ती बैठे हुए हैं। वो काफरों से मुनाफिकीन से बदतर जलील और कमीने तरीन लोग हैं, चोर उचक्के ड्रग स्मगलर हैं जो वहाँ पे बैठे हुए हैं। इस्लाम को बेचते हैं, कुरानी तालीमात को बेचते हैं, अपने आप को बेचते हैं, अपने आप को सेल पे लगाते हैं। कभी डॉलर के लिए सेल पे लगाते हैं, कभी अफ्यून के लिए सेल पे लगाते हैं, कभी चर्च के लिए सेल पे लगाते हैं, कभी इंडिया के आगे सेल पे लगाते हैं। उनका करैक्टर तो खुल के वाज़िया हो गया है, किसी किस्म की मतलब वो नंगे हो गए हैं दुनिया के सामने। और ख़ास तौर पे जब अमेरिका के अंदर वारदात हो गई और ताजिकिस्तान में हो गई तो उनके जिस्म से हर कपड़ा उतर चुका है। इस वक्त वो एक दहशतगर्द मॉन्स्टर के तौर पे, वो नहीं होता खूनी मॉन्स्टर, उसके तौर पे वो दुनिया में वो हुकूमत मौजूद है। लेकिन उसके ऊपर हमारे ऊपर से जो हमारे यहाँ से जो चीज़ें आ रही हैं वो जवाब के तौर पर तो आ रही हैं। अभी देखिए अपना अभी जो है ना कल कुर्रम के अंदर जो है वो एक हमला हुआ कुर्रम के अंदर, उसके ऊपर 6 दहशतगर्दों को मारा गया। एक डेरा इस्माइल खान के अंदर एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर गया, उसमें रिपोर्टेडली उसके अंदर कोई 26 दहशतगर्द हैं उनको टारगेट किया गया। फिर उसके साथ नॉर्थ वजीरिस्तान के अंदर एक उन्हीं की अपनी ही एक जगह पे वो आईडीज जहाँ पे बनाते थे वहाँ पे एक्सप्लोसिव रखा हुआ था, वहाँ वो एक्सप्लोसिव फटा तो खबरें आ रही है कि 22 से 22 अफराद उधर भी मारे गए। अब ये चीजें मतलब है हसनैन कब तक चलती रहेंगी? इसके ऊपर कोई क्रिटिकली कोई सोच तो है, लेकिन अब तो रिस्पांस किस तरह होगा? क्योंकि ये कह देना कि जी बहुत सारे मैं सोशल मीडिया पे देखता हूँ लोग जी अफगानिस्तान से जंग ना करें जी, उनको अपना भाई क्या करें फिर बताएं ना। आपकी मुज़ाकरात कबूल नहीं हो रहे, काइनेटिक ऑपरेशंस हम कर रहे हैं, उनके पाकिस्तान के अंदर लोग मारे जा रहे हैं, यहाँ पे इलीगल अफगान रह रहे हैं, यहाँ पे लीगल भी वो अफगान रह रहे हैं जिन्होंने पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड बनाए हुए हैं, पासपोर्ट बनाए हुए हैं, वो हमारे सर के ऊपर बोझ हैं, हमारे टैक्स पेयर का पैसा खा रहे हैं, हमारी चीज़ों को लूट रहे हैं। और फिर हम क्या करें? मतलब ये कह देना कि अब बहुत सारे का भाई दुश्मन न बनाएं, तो उन्होंने तो हमें दुश्मन बना लिया, वो हमें दोस्त समझते हैं। वो तो उन्होंने एक स्टेटमेंट ये दी कि पाकिस्तान ने हमारे लिए क्या किया, इंडिया ने हमारे पाकिस्तान ने उनके घर के अंदर घुस के उनके लिए काम किया। इन बेशर्मों बेगैरतों को देखना चाहिए कि जलालाबाद रोड किसने बनाई थी, इनको पता चाहिए वहाँ लियाकत खान इंस्टीट्यूट किसने बनाया था, उनको देखना चाहिए कि वहाँ उसके अंदर वहाँ पे हॉस्पिटल किसने बनाए थे, मेन सर्विंग सेक्शन। ये इतने बेगैरत, इतने बेशरम, इतने बेहया लोग हैं जिनको वो नजर नहीं आता कि पाकिस्तान के अंदर लोग आना अस्पतालों में आके कितने सारे लोग हैं जो दिखाते हैं, या कितने 3000 लोगों को आपने वजीफे दिए, उन्होंने पाकिस्तान के अंदर पढ़ा, अब वो पाकिस्तान के खिलाफ। तो हम कब तक बर्दाश्त करते रहेंगे? अब तो लिमिट हो गई है। आज मैं आपको बता रहा हूँ आज लिमिट है, इसलिए कि सऊदी अरब के अंदर भी एक मुज़ाकरात का दौर हुआ है, खुफिया दौर हुआ है, जिसको पाकिस्तान ने भी कबूल अभी तो स्टेटमेंट नहीं दी, उन्होंने भी स्टेटमेंट नहीं दी। सऊदी अरब के अंदर 2 वफूद गए थे, वहाँ पे बातचीत हुई तो रिपोर्टेडली इन्होंने कहा कि जी हम
100 کے قریب جو طالبان کے یہ فتنہ الخواری ان کو آپ کے حوالے کر دیتے ہیں. پاکستان نے کہا جی حوالے کر لیں گے رات کی لیکن انہوں نے کہا جی یہ سیکرٹ رہنا چاہیے. اب سیکرٹ کے ذریعے کیا پتہ چلے گا؟ پاکستان کے وفد نے کہا جی آپ حوالے کریں گے تو ڈے لائٹ روشنی میں حوالے کریں گے اور آپ اس کو ایکسپٹ کریں گے کہ آپ اتنے بندوں کو اس کے اوپر وہ مذاکرات وہ ختم ہو گئے. ابھی کہہ تو رہے ہیں کہ مذاکرات کا ایک دور ہوگا. اس سے پہلے تھی تو سعودی عرب کے اندر ایک خفیہ مذاکرات کا دور ہوا ہے جو سعودی گورنمنٹ نے انیشیٹ کیا تھا. پاکستان کا بھی وقت دیا تھا اور طالبان کا بھی وقت, وہ فتنہ الخواری ان کا بھی, منافقین کا بھی وقت. دیکھا جائے نا کہ ایک طرف تو مذاکرات کی بات کرتے ہیں, چلتے بھی ہیں مذاکرات, لیکن دوسری طرف ایکٹیویٹیز وہی چل رہی ہیں, ٹیررزم وہی ایکٹیویٹی, آئے دن کوئی نہ کوئی ایسا بلاس جس میں افغانی شہری ملوث پائے جاتے ہیں. کوئی ایسی اب تو لمٹ ہو گئی نا, اس لیے لمٹ ہو گئی ہے بھائی. ہمارے نوکنڈی میں حملہ ہوا ہے. اب نوکنڈی کدھر ہے؟ بلوچستان کے اندر چاغی سے نزدیک جو ہے. چاغی کیا ہے؟ چاغی کی آپ کی امپورٹنس مند ہے. چاغی وہ جگہ ہے جب پاکستان نے اپنے وہاں پہ بڑی سیکیورٹی ہے, بہت کمپاؤنڈڈ وہ پلیس ہے. اب پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ اس کے اندر ایک گاڑی تھی جس کے اندر 500 kg جو ہے وہ ایکسپلوسو جو تھا وہ بند تھا, اور اس گاڑی کے اوپر فلوریڈا کی نمبر پلیٹ لگی ہوئی تھی, یعنی یونائٹڈ اسٹیٹس کی نمبر پلیٹ جو جعلی ہوگی لیکن لگی ہوئی تو تھی نا. اب اتنے ہائی گریڈ علاقے میں وہ گاڑی پہنچتی ہے, انٹر ہوتی ہے, وہ ایف سی کے گیٹ کے اوپر جاتی ہے کوئی 8:15 بجے قریب, 8:15 بجے قریب وہ ایف سی کے گیٹ کے اوپر بہت بڑا دھماکہ ہوتا ہے جو عینی شاہدین کہتے ہیں کہ بہت بڑا دھماکہ ہوا. اس کے بعد کوئی دہشت گرد ہوتے ہیں جو گیٹ سے اندر داخل ہو جاتے ہیں ایف سی کے کیمپ میں. پھر ایف سی کی جو کوئک ریسپانس فورس ہے وہ ریئیکٹ کرتی ہے. 8:30 بجے سے لے کے رات کے 2 بجے تک وہاں پہ ٹسل بیٹل چلتی رہتی ہے, جس کے نتیجے میں ابھی کہا نہیں گیا ہے لیکن خبریں یہ آ رہی ہے کہ 5 سیکیورٹی فورسز کے لوگ جو گیٹ سے ٹکرانے کے بعد اس کے اندر سے کوئی 4 کے 5 پہلے رپورٹڈلی, لیکن مجھے لگتا ہے یہ 2 فیزز میں تھا. ایک فیزز میں انہوں نے گاڑی کو ٹکرایا اور کیونکہ ابھی اس کی رپورٹ جو ہے وہ آ رہی ہے, یعنی شاہدین یہ کہہ رہے ہیں کہ نوکنڈی بڑا پیسفل علاقہ ہے. نوکنڈی میں آج تک کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا. نوکنڈی بڑا اچھا فنکشننگ علاقہ ہے, وہاں پہ سول ایڈمنسٹریشن بھی کام کر رہی ہے. اس کے بعد وہاں پہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ تمام کی تمام نوکنڈی کے جتنی جگہیں ہیں ان کو بہت افیکٹو طریقے سے گارڈ کیا ہوا ہے, پولیس کی اور اس کے بعد لیویز کی اور وہ تمام چیزیں. اور یہ افغانستان نے اپنی جو انٹینشنز ہیں وہ کلیئر طریقے سے BLA اور BRA کے تھرو آپ کو دے دی ہے کہ یہ ہم کسی طریقے سے رکنے والے نہیں ہیں. تو اگر وہ رکنے والے نہیں ہیں تو ہم کس چیز کا انتظار کریں؟ ہمیں بھی اس کے لیے تیار ہو کے رسپونڈ کرنا ہے. نہیں, جب تک ایک حملے کا آپ جواب حملے سے نہیں دیں گے اور آپ دوسروں کے نیریٹو پہ چلے جائیں گے ہمیں دشمن نہیں بنا, تو آپ بتائیے کہ پاکستان کے لوگ اسی لیے رہ گئے کہ سیکورٹی کے جوان شہید ہوتے رہے, کہ سیکورٹی کے جوان اپنی جانوں کی قربانیاں پیش کرتے رہے. آپ جو لوگ جو کہتے رہے کہ جی 5 مر گئے 6 مر گئے, ان کو آپ نے اپنا جھنڈے میں دفن کر دیا اور شہید ہو گئے. تو یہ نوکنڈی کا جو واقعہ ہے نا, آج مجھے اس پہ بہت درد ہے. اس لیے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے یہاں اس چیز کو بتانے کی ضرورت ہے. اور افغان اب ٹائم وہ کہتے ہیں نا پانی جو ہے اوپر سر کے اوپر سے گزر گیا ہے. ابھی اگر ہم نے افیکٹو رسپانس نہ کیا تو وہ تو آپ کی بات نہیں مان رہے ہیں, انہوں نے سعودی عرب بھی نہیں بات مانی ہے. تو یہ روزہ کاروائیاں ڈیلی بڑھتی جائیں گی, تو یہ کب تک بڑھتی جائیں گی؟ یہ کب تک ہم اس چیز کو, بنو کے اندر حملے ہو رہے ہیں, پولیس اسٹیشن پہ حملہ ہوا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے لوگوں کی جان بچے. پاکستان کو اب ٹائم آ گیا ہے کہ وہ تمام افیکٹو اور ریٹیلیٹری اسٹیپس لینے چاہیے جس کے ذریعے پاکستان کے لوگوں کی جان بچ سکے. سر تھینک یو.